Hi everyone, welcome to SM Networking. हम स्टार्ट करेंगे प्रोग्रामिंग. तो प्रोग्रामिंग किसे कहते हैं? प्रोग्रामिंग मीन्स गिविंग इंस्ट्रक्शन टू अ कंप्यूटर सो इट कैन डू अ टास्क. कोई भी इंस्ट्रक्शन अगर हम कंप्यूटर को देना हो तो उसको कहते हैं जी प्रोग्रामिंग. कोई भी काम अगर हम कंप्यूटर को कहते हैं कि फलान ये काम करो, अच्छा जी हमको ये गेम प्ले करो, ये चीज़ करो, तो कोई भी अगर हम कंप्यूटर को कहें कि ये चीज़ करना है, ये नहीं करना है, तो कोई भी इंस्ट्रक्शन जो उनका कहते हैं प्रोग्रामिंग. जस्ट लाइक कि हम किसी शख्स को करते हैं कि तुमने ये काम करना है, ये नहीं करना है, इस तरह होना चाहिए, चीज़ें इस तरह होना चाहिए, इस तरह मैनेज करो. अगर कोई शादी हो तो हम कहते हैं ये चीज़ें हो, ये ना हो, तो उस तरह के हम क्या करेंगे, उसको एक पूरा के पूरा इंस्ट्रक्शन देंगे. तो इसी तरह हम कंप्यूटर को भी अगर कोई काम देना है तो हम भी कंप्यूटर क्या देंगे, इंस्ट्रक्शन देंगे. कोड के फॉर्म में, एक लैंग्वेज के फॉर्म में, एक ज़बान के फॉर्म में हम कंप्यूटर को क्या देंगे, इंस्ट्रक्शन. तो एग्जांपल हम कंप्यूटर को कहेंगे कि ये 2 नंबर है, इसको ऐड करो, या मैंने अपना नाम इधर लिखा, फिर मैं कहूँगा कि इस नाम को शो करो. तो कंप्यूटर को ये कहने के लिए कि मेरा नाम शो करो या इस 2 नंबर को ऐड करो, तो उसके लिए हमको क्या देना पड़ेंगे, एक इंस्ट्रक्शन देना पड़ेगा कंप्यूटर को. तब कंप्यूटर को पता चलेगा अच्छा ये बंदा ये कह रहा है. या सिंपल हम 2+2 लिखेंगे तो कंप्यूटर को समझ नहीं आएगा कि ये क्या है. अगर हम कोई इंस्ट्रक्शन दे बाकायदा तो उससे कंप्यूटर को समझ आएगा कि ये कह रहे हैं कि इस 2 नंबर को ऐड करना है. इसको कहते हैं प्रोग्रामिंग. तो हम आगे बढ़ते हैं. प्रोग्रामिंग बेसिकली 2 टाइप का होता है. प्रोग्रामिंग में एक होता है लो लेवल लैंग्वेज, दूसरा हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेज. तो लो लेवल लैंग्वेज इज़ अ कंप्यूटर लैंग्वेज दैट इज़ वेरी क्लोज टू मशीन लैंग्वेज. तो लो लेवल लैंग्वेज ऐसा लैंग्वेज है जो क्या होता है, मशीन के करीब होता है, यानी ऐसा लैंग्वेज जिसको कंप्यूटर इजीली समझ सके उसको कहते हैं लो लेवल लैंग्वेज. अब इट इज़ हार्ड फॉर ह्यूमन टू अंडरस्टैंड. अब ये इंसान के लिए समझने के लिए मुश्किल है, क्योंकि ये ज़्यादातर हमारे पास बाइनरी फॉर्म में होता है, 0 और 1. ये कभी भी ABCD के फॉर्म में या अंडरस्टैंड लिखा हुआ, अगर मैंने अपना नाम लिखना है या पाकिस्तान लिखना है तो PA या STN के फॉर्म में नहीं होगा, बल्कि 0 और 1 के फॉर्म में होगा. तो ये चीज़ 0 और 1 के फॉर्म ये ह्यूमन के लिए मुश्किल है, लेकिन कंप्यूटर के लिए तो ये आसान है. अब दूसरा हमारे पास आता है जी हाई लेवल लैंग्वेज. तो हाई इसमें भी 2 एक होता है हमारे पास मशीन लैंग्वेज, दूसरा असेंबली लैंग्वेज. दूसरा हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेज इज़ अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दैट इज़ ईजी फॉर ह्यूमन टू रीड, राइट एंड अंडरस्टैंड. ह्यूमन के लिए इसको हम पढ़ने के लिए आसान है. लो लेवल लैंग्वेज कंप्यूटर के लिए आसान है और हाई लेवल लैंग्वेज ह्यूमन के लिए आसान है, क्योंकि ये किस फॉर्म में होता है, इट इज़ सिंपल इंग्लिश लाइक वर्ड इन द कंप्यूटर ट्रांसलेटेड इनटू द मशीन लेवल लैंग्वेज. ये ह्यूमन के लिए आसान इसलिए होते हैं क्योंकि ये सिंपल इंग्लिश की वर्ड में होता है, तो ये ह्यूमन के लिए आसान हो जाएंगे. और इसको कन्वर्ट करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे मशीन लेवल लैंग्वेज में, यानी 0 और 1 की फॉर्म में. अगर मैं पाकिस्तान लिखूँ तो ये पाकिस्तान को 0 और 1 की फॉर्म में कन्वर्ट करके कंप्यूटर को देंगे, लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे. तो इसके एग्जांपल में हमारे पास आता है कि C++, जावा, पाइथन, सुडोकोड. तो बहुत सारे जो लैंग्वेजेस है आजकल, तो वो सारे हमारे पास क्या आता है जी, प्रोग्रामिंग में आता है. इनमें जो सबसे ज़्यादा मशहूर है वो है हमारे पास C++. अगर आप C++ को सीखेंगे तो आपके लिए बाकी लैंग्वेजेस भी आसान हो गए, जावा, पाइथन. तो ये एक दूसरे के करीब है. अगर तो आप C++ आपको अगर मुकम्मल आया तो फिर समझो आपके लिए दूसरे भी आसान हो जाएंगे. तो सबसे पहले हम C++ में इस सीरीज़ में हम बेसिक पढ़ेंगे C++ के. और इसके लिए अब हमें C++ को प्रैक्टिकली परफॉर्म करने के लिए तो हमें कोई सॉफ्टवेयर चाहिए. तो उसके लिए उस सॉफ्टवेयर का नाम है डेव C++. तो हम डेव C++ को कैसे इंस्टॉल करेंगे इसके बारे में हम पढ़ेंगे. और ये जो हमारा लेक्चर होगा वो ज़्यादातर हमारे पास प्रैक्टिकल बेस होगा, थ्योरेटिकल बेस कम होगा. तो हम इसमें थ्योरीज यूज़ करेंगे, ज़्यादातर हम इंशाल्लाह प्रैक्टिकल करेंगे डेव C++ सॉफ्टवेयर के अंदर. अब सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे, इसमें सिंपल प्रोग्राम पढ़ेंगे, सिंपल प्रोग्रामिंग हमें कैसे परफॉर्म करनी है, इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, अगर हमने कंप्यूटर को कोई कमांड देना तो कैसा देगा,
اور تیسرا ہمارے پاس آتا ہے جی انپٹ اینڈ آؤٹ. اگر کوئی انپٹ دینا ہو کمپیوٹر کو یا ہم کسی یوزر سے آؤٹ پٹ لینا ہو تو ان کو ہم کیسے کریں گے. تو اس بیسک لیول میں ہم وہ چیزیں اسٹڈی کریں گے. اب ڈیفینیشن سی پلس پلس کی ڈیفینیشن میں کہتے ہیں سی پلس پلس از اے ہائی لیول آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ لینگویج یوز ٹو کریٹ فاسٹ اینڈ پاورفل ایپلیکیشن. تو سی پلس پلس یہ ہمارے پاس ہائی لیول لینگویج ہے. ہم نے پہلے یہ پڑھا کہ لو لیول اور ہائی لیول. تو ہائی لیول لینگویج ہے تو یہ ہمارے پاس کیا ہوگا انگلش ورڈ کی فارم میں ہوگا اور یہ آبجیکٹ اورینٹیڈ ہے. آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ لینگویج اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس میں ہم بہت سارے آبجیکٹ کو بھی کنٹرول کریں گے اس کے ذریعے. جیسے کہ بہت سے جو کار جو آج کل چلتے ہیں الیکٹرک کار جو آٹومیٹک چلتے ہیں نا ان کو ہم کنٹرول کریں گے. جو میزائل ہو گیا یہ اور باقی جو پلین ہو گیا جتنے بھی آبجیکٹ ہو گیا روبوٹ ہو گیا ان سب کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم کیا استعمال کریں گے سی پلس پلس. اس لیے سی پلس پلس کو آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ لینگویج کہتے ہیں. اور اس میں یوز میں لائک گیمس سسٹم سافٹ ویئر تو اس کو ہم گیمس بنانے کے لیے بھی استعمال کریں گے. سسٹم سافٹ ویئر جیسا کہ ہمارے پاس کوئی ونڈو بنانا ہو کوئی اینڈرائڈس بنانا ہو تو ان کے لیے بھی ہم سی پلس پلس یوز کریں گے. اور ڈیسک ٹاپ ایپ اگر کوئی ہم ایپ بنانا ہو تو ان کے لیے بھی ہم سی پلس پلس استعمال کریں گے. تو اس لیے سی پلس پلس بہت امپورٹنٹ ہے. اب اس کے بعد سی پلس پلس میں جو موسٹلی ہمارے پاس یوزفل ایک ٹرم ہے کمپائلر. اب کمپائلر کیا ہے تو اس کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہم اس بات کو سمجھیں کہ ایک شخص فرض کیا پاکستان عرب کے ایک شخص پاکستان میں آیا یا کوئی انگریز آیا پاکستان میں تو کیا کریں گے یہ انگریزی میں بات کریں گے اور یہاں جو آڈینس ہوگا ان کو تو سمجھ نہیں آئیں گے انگلش یا ان کو عربی تو سمجھ نہیں آئیں گے. تو کیا کرنا پڑے گا. اب یہ لوگ اگر جواب دے یا ان سے عرب والے کو یا انگریز کو اگر سوال کرے یا جواب دے تو وہ تو اردو میں دیں گے تو انگریز کو سمجھ نہیں آئیں گا. تو اب اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم بیچ میں ٹرانسلیٹر یعنی ایک ایسا شخص کو بیچ میں رکھیں گے جس کو انگلش بھی اور اردو یا عربی انگلش بھی آتے ہو یا اردو بھی آتے ہو. تو پھر ہم کیا کریں گے اس شخص کو سب سے پہلے جو انگلش میں انگریز بولیں گے تو وہ ہم اردو میں ٹرانسلیٹ کریں گے. پھر ہم جو جواب دیں گے اس کو وہ انگلش میں کنورٹ کریں گے. تو پھر اس طرح ہمارے پاس کیا ہوگا چیزوں کو سمجھنا آسان ہوگا. یا کوئی عرب والے ہو تو سیم اسی ایگزامپل ہوگی. تو اسی طرح اب ہم لو لیول لینگویج ہمارے لیے مشکل ہے ہائی لیول لینگویج کمپیوٹر کے لیے مشکل ہے. اب اسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم ایک چیز استعمال کریں گے اس کو کہتے ہیں کمپائلر. کمپائلر ہم بیسیکلی جیسا ٹرانسلیٹر یوز کرتے ہیں. تو کمپائلر کیا کریں گے سب سے پہلے ہم جو بھی انسٹرکشن دیا ہے انگلش ورڈ کی فارم میں یا سی پلس پلس میں پائتھن میں جاوا میں تو اس کو بائنری میں کنورٹ کر دیں گے. کمپائلر اس کو بائنری میں جب لو لیول لینگویج میں کنورٹ کریں گے پھر وہ لو لیول لینگویج میں کمپیوٹر جواب بھی دیں گے. اس کو پھر دوبارہ کنورٹ کریں گے ہائی لیول لینگویج میں یا سی پلس پلس میں یا سمپل انگلش میں یا سمپل لینگویج میں. تو پھر جو آؤٹ پٹ اسکرین پہ ہم کو دے گا وہ بھی ہم کو سی پلس پلس کی فارم میں یا سمپل انگلش کی فارم میں دے گا. تو کمپائلر کا یہ کام ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر سے ہم باقاعدہ اس کے انسٹالیشن کے بارے میں بات کریں گے اور اس کے بعد ہم پریکٹیکل شروع کریں گے. تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ.